बिस्मिल्लाह, ये देखें कैसे दाना दाना हो गया है, खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आई है। ये जिन लोगों को पसंद है ये ज़रूर बना के खाएं सब्ज़ी वाले। ये देखें इधर, بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں سبزی والے چاول پلاؤ، ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم آپ کو بتاتے جائیں گے کیسے بناتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کا آغاز اللہ کے پاک اسم یاسمیوں سے شروع کریں گے۔ یہ کس طرح کا مگا لیا، اس یہ بھر کے ایک چاقو میں ڈال لیا، ٹھیک ہے۔ اب اس کو بھگو دیں گے 15 منٹ کے لیے۔ ہاں جی، جب تک چاول بھیگتے ہیں اتنی دیر میں ہم ان کا مسالہ بنا لیتے ہیں۔ ایسے موٹے موٹے یہ اس کے پیس کر کے اس کو اندر کوٹیں گے۔ اس کے اندر کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے، یہ دیکھیں ایسے اس کو کوٹ لیا۔ اس کو ایک سائڈ پہ رکھیں گے، کڑاہی لے لیں گے، اس میں آئل ڈال لیں گے تقریباً 1 کپ۔ یہ اس کو چولہے پہ چڑھا دیں گے ایسے۔ آئل گرم ہو گیا ہے، اب اس کے اندر یہ پیاز ڈال کے ان کو براؤن کریں گے تقریباً 4 سے 5 منٹ تک۔ یہ اس کو ہلکا کا براؤن کر لیں گے۔ یہ ویسے چھوٹے چھوٹے ٹماٹر کاٹیں گے، یہ دیکھیں کیسا زبردست ماحول بنا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ خوشبو بھی بہت پیاری ہے، ذائقہ بھی بہت پیارا بنا۔ اتنے سے براؤن ہو کے پیاز، تو اس کے اندر تھوڑا سا پانی ڈال کے اب اس کے اندر پکا ہوا ادرک اور لہسن ڈال دیں گے۔ اس کو 3-4 منٹ کے لیے ہلکا کا بھون دیں گے، تاکہ اس کا کچا پن ختم ہو جائے اندر کا پکا۔ تو اب اس کے اندر مسالے ایڈ کریں گے، یہ تقریباً اس کے اندر نمک جائے گا، پسلے جائے گا، اس کے اندر ایک چٹکی ہلدی جائے گی، یہ اتنی بات۔ اب اس کے اندر ڈالیں گے کٹا ہوا ٹماٹر اور سبز مرچ، یہ سبز مرچ ڈال دیں گے، چینی ڈالیں گے، اور اس کے اندر دو موٹی الائچی ایڈ کر دیں گے۔ اس کے اندر تقریباً 1/2 کپ پانی ایڈ کر کے اس کو ڈھکنا بند کر کے اوپر سے ذرا پکائیں گے کہ یہ آتی ہے۔ اس کے بعد سبزیاں ڈالتے ہیں تو آپ کو کھاتے ہیں۔
अब इसके अंदर ये सब्जियाँ ऐड करूँगा। आधा किलो आलू थे, एक पाव गाजर थी, एक पाव मटर थे। अब इस मौके पे इसके अंदर डाल के इसको ऐसे सारा साफ किया करूँगी। ये ऐसे इसको तकरीबन 7 से 8 मिनट तक भूनेंगे। भून के फिर इसमें पानी डालेंगे। बेटा ये भुना गया, इसके अंदर अब पानी ऐड करना है। वो आप ये वाला डिब्बा, एक डिब्बा चावलों का लिया था, अब इसके अंदर ये 2 डिब्बे भर के पानी की ऐड करना है। ऐसे ये अब इसको 4-5 मिनट तक पकाएंगे। ये उबाल आ गया, अब इसको अब इसके अंदर चावल ऐड करेंगे। इस मौके पर ये बिस्मिल्लाह, चावल ऐड करके फिर अब इसको दम देंगे। ठीक है, दम वाला गर्म करके उससे पहले एक चुटकी ये साबुत गर्म करना, ये ऐसे डाल देंगे। इस तरह ये 3 से 4 रखे मक्खे मिले डालेंगे। इसके बाद दम भी करेंगे और इसके ऊपर ये रख के इसके ऊपर ये बदल रख देंगे। ये ऐसे हाँ, ये 5 मिनट दम देने के बाद इसके वेट को उतारेंगे, इस साइड पर रखेंगे, इसका ढक्कन उठाएंगे। ऐसे ये देखें कैसा ज़बरदस्त माहौल बना। इंशाल्लाह ताला खुशबू भी बहुत प्यारी है, जायका भी बहुत प्यारा बना। ये देखें बिस्मिल्लाह, ये देखें कैसे दाना दाना हो गया, खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आई है। ये जिन लोगों को पसंद है ये ज़रूर बना के खाएं सब्ज़ी वाले। ये देखें इधर देखें, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। हाँ जी, ये देखें बिस्मिल्लाह, ज़बरदस्त हर चीज़ ज़बरदस्त है इंशाल्लाह, और बहुत मज़े के बने हैं। खुशबू बहुत प्यारी है, जायका बहुत प्यारा है। जिन जिन दोस्तों को ये पसंद है वो ज़रूर ये रेसिपी चेक करें और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। इससे हमारा हौसला बढ़ता है। अल्लाह।